कड़ी में जिस मुद्दे पर हम बात करने जा रहे हैं वो है दीन की दावत। इस्लाम में क्या दीन की दावत देना बहुत ज़रूरी है? दीन की दावत देने का मतलब क्या है? दीन की दावत देना यानी किसी का धर्म परिवर्तन करवाने के लिए उसको एक तरह से उसको धीरे धीरे करके उसका ब्रेन वॉश करना। दीन की दावत को किस तरह से समझा जाए, किस तरह से देखा जाए, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान इस वक्त जुड़ चुके हैं। पहली बार क्या कहता है इस्लाम में साहिल, एक्स मुस्लिम और एक्स मुस्लिम एडम सीकर हमारे साथ दोनों एक साथ एक मंच पर हैं। बड़े दिनों से हमारे जो तमाम फॉलोअर्स हैं, हमारे यूट्यूब चैनल के फॉलोअर्स हैं, जो हमारे शो के फॉलोअर्स हैं, वो कहते हैं कि दोनों को साथ लाया जाए। और मुस्लिम धर्मगुरु डॉक्टर सैयद ओशाफ शाह मीर खुर्रम साहब भी इस वक्त हमारे साथ। दीन की दावत देना क्या एक मुसलमान का फर्ज होता है? ये क्या होती है, पहले तो हमें ये समझें। लोगों को सच्चाई अच्छाई की बातें बताना, इसी को दीन की दावत कहा जाता है। दीन की दावत देना तो हर मुसलमान पे फ़र्ज है। अब जहाँ तक डॉक्टर सैयद साहब ने कहा है कि अच्छी अच्छी बातें बताना, तो अच्छी बातें क्या है? अच्छी बात इस्लाम के हिसाब से जो मेन बात है वो ये है कि अल्लाह एक है और हज़रत मोहम्मद साहब जो है वो अल्लाह के आखिरी रसूल है। ये बात जो गैर मुस्लिम है इनको पहुंचाना ये हर एक मुसलमान का फ़र्ज़ है, ताकि पूरी दुनिया जो है वो अल्लाह के दीन को फॉलो करने लगे, मुसलमान हो जाए। अब इसके अलग अलग तरीके हो सकते हैं। एक इंसान इंडिविजुअल लेवल पे दीन की दावत दे सकता है, और अगर हम रसूलुल्लाह के ज़माने को देखें और रसूलुल्लाह और सहाबा का अमल अगर हम देखें तो आपको एक अलग पर्सपेक्टिव मिलता है। दीन की दावत रसूलुल्लाह जो देने का जो तरीका था वो आपको मैं एक हदीस से बताता हूँ। रसूलुल्लाह जो एक बार बैठे हुए थे, आप हिकायत व वाक़ियात सुनाकर हमें नसीहत फरमा रहे थे कि इतने में एक शख्स हाजिर हुआ और इसने आपके कान में कुछ बातें कही। आपने फरमाया इसे ले जाकर कत्ल कर दो। जब वो जाने लगा तो आपने इसे पूछा, फिर वापस बुलाया और पूछा क्या तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हो? इसने अर्ज किया जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम लोग जाओ, इसे छोड़ दो, क्योंकि मुझे लोगों से लड़ाई करने का हुक्म दिया गया है, यहाँ तक कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहे। जब इन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया तो अब इनका खून और माल मुझ पर हराम हो गया। सामने वाले को इस्लाम कबूल करवाना है, अगर अच्छे से माने तो ठीक है, नहीं अच्छे से माने तो उसके ऊपर ज़बरदस्ती की जाएगी या ऐसा कंडीशन रखा जाएगा कि वो मजबूरी में उसको या तो दीन इस्लाम कबूल करना पड़ेगा, या तो फिर जिजिया देना पड़ेगा, या तो फिर जंग के लिए रेडी होना पड़ेगा। तो ये तरीका रहा है इस्लाम का दीन की दावत देने का। मुझे अंदाजा नहीं था कि मौलाना साहब इस किस्म का पॉइंट रखेंगे। मुझे क्वाइट फ्रैंकली ज़ाती तौर पे काफ़ी अफसोस हुआ। कुरान सूरह फुज़िलत आयत नंबर 33 बताती है, इस शख्स से बेहतर बात और क्या हो सकेगी जो बुलाए अल्लाह की तरफ और नेक अमल करे। अल्लाह के लिए बुलाना, दावा देना कुरान के ऊपर है, कुरान की बात है। कुरान चैप्टर नंबर 16 जो सूरह अल-नहल है उसकी आयत नंबर 125 भी कहती है तमाम मुसलमानों को आप दावत दीजिए अपने रब की तरफ दानाई और अच्छी नसीहत के साथ, और इनसे बहस कीजिए अच्छे तरीके के साथ। ये सूरह अल-नहल जो है वो मक्की सूरत है, हिजरत से पहले। मैं समझता हूं कि इंडिया में चूंकि मुसलमान कम है तो वो मक्की आयतों को एटलीस्ट फॉलो कर रहे हैं। हम चलते हैं चैप्टर नंबर 29 सूरह अनकबूत, एक और मक्की आयत है और ये कहती है कि इवन अब अहले किताब से जब बात करो उनको भी बेहतर तरीके से इंसाफ के साथ इस्लाम के ऊपर लेके आओ। तो इंडिया के अंदर चूंकि मेरे मुताबिक मक्कन इस्लाम चल रहा है, और अभी जो साहिल ने हदीस दी थी वो मदनी इस्लाम से रिलेटेड है, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना ताकत में आ चुके हुए थे। तो मैं इवन अगर मक्की इस्लाम की तरफ जाऊं तो दीन इस्लाम की तरफ बुलाना और उनको कहना मुसलमान हो जो, और एंड में अल्लाह मियां क्या फरमा रहे हैं सूरह अनकबूत की आयत में, नहनु लहू लिमुस्लिमून, कि हम लोग तो मुस्लिम हैं, सबमिट है, अल्लाह की तरफ सबमिटर्स हैं, तुम लोग भी अल्लाह के सबमिटर हो जाओ। कोई भी अच्छा काम एक मुशरिक अगर कर रहा है, एक शिर्क करने वाला कर रहा है, तो कुरान बताता है कि मुशरिक तो जाएंगे ही जहन्नम में, चाहे अच्छे से अच्छा काम ही क्यों ना कर ले। तो अच्छाई की तरफ बुलाने की कोई बनती ही नहीं जब तक आप उन्हें मुसलमान नहीं बनाते। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो प्रोग्राम आप करती हैं, पिछली बार भी आपने मुझे बुलाया था, और जो कॉन्स्पिरेसी एंटी इस्लामिक होती है
اس کا ہی یہ پروگرام بنایا جاتا ہے. بالکل نہیں خرم صاحب, بالکل نہیں خرم صاحب, ایک منٹ خرم صاحب, آپ نے ایک آروپ لگایا ہے, سنیے میری بات. اگر ایسا ہوتا خرم صاحب تو شو میں صرف اور صرف ایکس مسلم ہوتے, آپ نہیں بیٹھے ہوتے. آپ میرے اوپر کچھ بھی آروپ لگائیں گے اور میں سنوں گی اسے, یہ غلط ہے. آپ ان دونوں کی پول کھول کے رکھ دیجئے, یہ دونوں جھوٹے ہیں, یہ ثابت کر دیجئے. موضوع رکھا ہے, عنوان رکھا ہے, سبجیکٹ رکھا ہے, دین کی دعوت برے طریقے سے نہیں دی جاتی, کوئی بھی دعوت برے طریقے سے نہیں دی جاتی. یہ جو ویاخیا کرنے کے لیے آپ نے ساحل صاحب کو یا فلاں صاحب کو یا پاکستان کا حوالہ دے کر آپ نے بٹھالا, وہ قرآن کی آیت پڑھ رہے ہیں, سورہ عنکبوت کی آیت, معنی کچھ بھی بتا رہے ہیں, آپ کو بھی اس کے معنی نہیں معلوم. نہیں مجھے نہیں معلوم, میں چاہتی ہوں آپ اگر ان کو پورا پروموٹ کر رہی ہیں. نہیں بالکل پروموٹ نہیں کر رہی خرم صاحب سنیے. خرم صاحب آپ یہاں کس لیے بیٹھے ہیں, آپ اتنے تجربے کار ہیں, آپ کو اسلام کی اتنی جانکاری ہے, آپ ان کی پول کھولیے نا, آپ کہیے یہ جھوٹ پڑھ رہے ہیں. یہ گفتگو نہیں کرنے دے رہی ہے قوم, یہ قوم نہیں بولنے دے رہی ہے, ہر چیز کا مذاق بنا رہی ہے. ابھی آپ نیچے کمنٹ دیکھیے گا, جیسے ہی آپ کا پروگرام ہو جائے تو ذرا کمنٹ ملاحظہ کیجئے گا کہ کیا بدتمیزی اس وقت چل رہی ہے کمنٹ میں. غلط بیانی کر رہے ہیں, اس غلط بیانی کو صرف بولنے سے نہیں چلے گا نا مولانا. مولانا میں کچھ بھی بول دوں, اگر غلط بولوں تو آپ کو ٹائم مل رہا ہے نا مجھے ریفیوٹ کرنے کا. آپ سے بات کروں گا, میں کسی سے بات نہیں کروں گا. اور اگر آپ نے مجھے ٹرول کرنے کی کوشش کی تو میں پھر چلا جاؤں گا. میں قرآن کی آیت کے بارے میں بتاؤں کہ وہ جو پہلے من گھڑت انہوں نے حدیث سنا دی ان کے بارے میں ایک ایک کر کے سب کی پول کھولی, ایک ایک کر کے سارا جھوٹ ان کے منہ پہ دے کر آپ انہیں جواب دیجئے. چلیے ٹھیک ہے, سب سے پہلے ہم ساحل نے جو حدیث پڑھی تھی اس کا جواب لے لیتے ہیں, پھر ایڈم سیکر نے جو حوالہ دیا تھا اس کا جواب لوں گی. سنن ابن ماجہ میں یہ ایسی کوئی حدیث نہیں ہے, یہ من گھڑت ہے. من گھڑت بول رہے ہیں, اس کے معنی یہ نہیں ہے. سنن ابن ماجہ میں آپ کے سامنے پیش کر دوں گا, بات پوری سن لیجئے, بس ختم ہو گئی بات یہ باری. 3929. دوسری بات, سورہ نحل, سورہ عنکبوت کا جو انہوں نے حوالہ دیا ہے اس کے بارے میں سیدھی ایک بات سمجھ لیجئے. قرآن حکیم, قرآن مجید جو شروع ہوتا ہے وہ سورہ فاتحہ سے شروع ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین. ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے, رب المسلمین نہیں ہے. اب اس میں ہندو مسلم کا بھید کھڑا کرنا اور قرآن پہ انگلی اٹھانا اور حدیث پہ انگلی اٹھانا اور من گھڑت باتیں کرنا آپ کرتے رہیے, آپ کی مرضی ہے, پر سچ تو سچ رہے گا نا. جی میں مولانا بڑے اچھے مولانا ہیں. 7ویں سورت کو سورہ نمبر 1 کہہ رہے ہیں, ریولیشن کے مطابق 7ویں ہے, نہیں میں نے دونوں کے جواب دے دیا. پہلے کہہ دیا الحمدللہ رب العالمین, نیچے کیوں نہیں آئے؟ ورس نمبر 6, اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی ہدایت بخشنا, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کی راہ برسنا جس پہ تیرا انعام ہوا ہے, ان کا نہیں جن پہ تو نے عذاب نازل کیا ہے. کون سی تفسیر کھولوں, کون سا اسباب نزول کھولوں جو بتائے کہ عذاب والے لوگ کون ہیں؟ عذاب والے لوگ وہ ہیں جو منافق ہیں, جو مشرک ہیں, جو کافر ہیں, جو اہل کتاب بھی ہیں, وہ سب کے سب وہ ہیں جن پہ اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. آپ لوگ 17 بار اگر صرف فرض نمازیں ہی پڑھو تو یہ والی آیت پڑھتے ہو, تمام نون مسلموں پہ عذاب ہے اللہ کا, یہ آیت یہ کہہ رہی ہے. یہ جو چینل پہ آپ پروگرام کرتے ہیں یہ شاید اپنا پرچار کرنے کے لیے, ٹی آر پی بڑھانے کے لیے, اسلام کو بدنام کرنے کے لیے, من مانے طریقے سے ٹرانسلیشن کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. آپ کرتے رہیے. خرم صاحب مجھے ایک بات بتائیے, آپ